बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी अजाज बिन इल्लात का दिलचस्प वाक़या। अजाज बिन इल्लात सलमी को पता चला कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में तशरीफ़ लाए हुए हैं। शौक़े ज़ियारत उसे खैबर ले गया। इस रुखे अनवर को देखते ही चश्मे बसीरत बीना हो गई और उसने फ़ौरन दस्ते अक़दस पर इस्लाम की बैत कर ली। इसी असना में खैबर के सारे किलों पर इस्लाम का परचम लहराने लगा। अजाज ने मक्का वापस जाने की इजाज़त तलब की। हजूर पाक ने उसे इजाज़त अता फरमाई। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मैं दौलतमंद आदमी हूँ। मेरी कुछ दौलत मेरी बीवी के पास है और कुछ सरमाया मैंने मक्का के ताजरों को बतौर कर्जा दे रखा है। अगर इन्हें मेरे बारे में ये पता चल गया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है और खुदावंद कुदूस को अपना परवरदिगार तस्लीम कर लिया है, तो वो मेरी सारी दौलत को हड़प कर जाएंगे और मुझे फूटी कोड़ी भी नहीं देंगे। अगर इजाज़त हो तो अपनी दौलत उनसे वापस लेने के लिए इला साजी से काम लूँ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इजाज़त दे दी। वहाँ से रुखसत होकर अजाज मक्का मुकरमा पहुँचे। उनके वहाँ पहुँचने से पहले अहले मक्का को इल्म हो गया था कि पैगम्बर इस्लाम यहूदियों से जंग करने के लिए खैबर रवाना हो गए हैं। ये खबर अहले मक्का के लिए बड़ी खुशी की थी। वो जानते थे कि खैबर के किले बड़े मजबूत हैं, वहाँ के यहूदी बड़े जंगजू हैं, उनके पास हर किस्म के असला के अंबार हैं और खुर्दो नोश का सामान भी उनके पास काफ़ी मिकदार में है। उन्हें यकीन था कि खैबर के यहूदी लश्कर इस्लाम को बुरी तरह शिकस्त दे देंगे। मक्का में चंद ऐसे आदमी भी थे जो ये समझते थे कि मुजाहिदीन इस्लाम को अगर कुरैश शिकस्त नहीं दे सके तो यहूदी बेचारे किसी शुमार में नहीं आते। दोनों फरीक बड़ी बेचैनी से इस जंग के नतीजा का इंतज़ार करने लगे। मक्का में जो नौ वारद आता वो उससे दरियाफ्त करते कि खैबर की जंग का क्या अंजाम हुआ है। जब अहले मक्का ने अजाज को देखा कि ये खैबर से वापस आया है तो वो उसके गिर्द जमा हो गए ताकि उससे कोई ताज़ा खबरें सुने। इन्हें ये मालूम न था कि अजाज मुसलमान हो गया है। उन्होंने अजाज से पूछा कि सुना है कि वो किता रहमी करने वाला हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदियों से जंग करने के लिए खैबर रवाना हुआ है, उसके बारे में कोई ताज़ा खबर हो तो बताओ। उसने कहा, मैं तुम्हें ऐसी खबर सुनाऊंगा कि तुम खुश हो जाओगे। दूर नज़दीक से सारे मक्का वाले सिमट कर उसके आसपास जमा हो गए। उसने उन्हें बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खैबर के यहूदियों ने इबरतनाक शिकस्त दी है, उनके साथियों के कुश्तों के पुश्ते लगा दिए हैं और खुद उन्हें जंगी कैदी बना लिया है। यहूदियों ने यह तय किया है कि वो आपको यहाँ कत्ल नहीं करेंगे बल्कि इन्हें जंजीरों में जकड़कर मक्का भेजेंगे ताकि अहले मक्का अपने मकतूलों के कसास का बदला लेने के लिए इन्हें जिस तरह चाहें तहते करें। यह खबर सुनते ही वो खुशी से दीवाना हो गए और खुशी से नाचने कूदने लगे। उनके फलक शिगाफ नारों से मक्का की सारी फजा गूंजने लगी और घर घर खुशी के शादियाने बजने लगे। नाजरीन, अजाज ने उनके मुश्तिल जज्बात से फ़ायदा उठाते हुए कहा कि वो इसकी मदद करें और इसके मकरूज़ों से इसकी रकम वापस दिला दें। मैं चाहता हूं कि ये रकम लेकर मैं फौरन खैबर पहुंचूं और वहां मुसलमानों से छीना हुआ माल बाजार में नीलाम हो गया और उसके दूसरे तिजार की आमद से पहले खरीद लूं।
اہل مکہ نے سرمایہ کی بازیابی میں اس کی مؤثر امداد کی۔ چند دنوں میں اس کے مقروضوں سے اس کی رقم لے کر اس کے حوالے کر دی۔ حجاج کہتا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کو بھی سمجھایا کہ میرا جو سرمایہ اس کے پاس ہے وہ واپس کر دے، تاکہ اس سرمایہ سے وہ مسلمانوں سے لوٹی ہوئی قیمتی اشیاء سستے داموں خرید سکے۔ مسلمانوں کی شکست کی خبر جنگل کی آگ کی طرح ناظرین مکہ اور اس کے گرد و نواح میں پھیل گئی۔ اس خبر سے جہاں کفار و مشرکین کو بے شمار خوشی ہوئی، وہاں مکہ کے مسلمانوں پر غم و اندوہ کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ حضرت عباس بن عبد المطلب نے جب یہ خبر سنی تو ان پر ناظرین سکتہ طاری ہو گیا، اٹھنے کی تاب ہی نہ رہی۔ کچھ دیر بعد انہوں نے اپنا ایک غلام حجاج کے پاس بھیجا تاکہ اس سے براہ راست اس خبر کی تصدیق کرے۔ اس غلام نے حضرت عباس کا پیغام حجاج کو پہنچایا۔ حجاج نے اس غلام کو کہا کہ اپنے آقا کو میرا سلام عرض کرنا، انہیں کہنا کہ میں ان سے علادگی میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں اور میں انہیں ایسی خبر سناؤں گا کہ وہ خوش ہو جائیں گے۔ غلام نے جب یہ پیغام حضرت عباس کو دیا تو فرط مسرت سے وہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ انہیں یوں محسوس ہوا جیسے انہیں کوئی تکلیف پہنچی نہیں تھی۔ حضرت عباس نے اس بشارت کے عوض غلام کو آزاد کر دیا۔ آپ نے نظر مانی کہ وہ 10 مزید غلاموں کو آزاد کریں گے۔ زور کے وقت حجاج حضرت عباس سے ملاقات کے لیے آئے اور کہا کہ میں بالکل تنہائی میں آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ جب وہ علیحدہ کمرے میں بیٹھے ہوئے تو حجاج نے پہلے سے وعدہ لیا 3 روز تک وہ راز کو افشا نہیں کریں گے۔ اگر انہوں نے قبل از وقت اس راز کو افشا کر دیا تو اندیشہ ہے کہ کفار مکہ ان کا تعاقب کر کے انہیں گرفتار کر لیں گے۔ حضرت عباس نے پختہ وعدہ کیا کہ وہ ایسا ہی کریں گے۔ اب حجاج یوں گویا ہوا، اے عباس میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، اگر میری بیوی اور مکہ کے تاجروں کو میرے اسلام لانے کی خبر مل گئی تو وہ میرا مال واپس نہیں کریں گے۔ میں خیبر سے اس وقت روانہ ہوا ہوں جب کہ لشکر اسلام نے وہاں کے سارے قلعوں کو فتح کر لیا تھا اور ان قلعوں سے جتنا مال غنیمت ملا اس کا 5واں حصہ حضور کی خدمت میں پیش کر دیا۔ یہودیوں کے بادشاہ خی بن اخطب کی بیٹی کے ساتھ حضور نے نکاح کر لیا ہے اور ابن ابی العقیق کو قتل کر دیا گیا ہے۔ شام کے وقت حجاج مکہ سے نکل گیا۔ حضرت عباس کے لیے 3 روز تک خاموش رہنا ناظرین بڑے ہی دشوار تھا، لیکن انہوں نے اپنا عہد نبھایا۔ جب 3 راتیں گزر گئیں تو آپ نے قیمتی لباس زیب تن فرمایا، بہترین خوشبو سے اپنے آپ کو معطر کیا، ایک عصا ہاتھ میں پکڑا اور آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہاں پہنچے جہاں قریش اپنی مجلسیں جمائے بیٹھے تھے۔ انہوں نے آپ کو جب بہترین لباس میں ملبوس حشاش بشاش دیکھا تو آپ کی استقامت اور صبر کی داد دیتے ہوئے بولے، اے عباس آپ ہمیشہ خیری و عافیت سے رہیں، اتنے المناک لمحات میں اتنا صبر یہ آپ ہی کو زیب دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا میں ہر طرح سے خیریت سے ہوں، کیونکہ حجاج نے مجھے بتایا کہ حضور کو خیبر میں فتح مبین حاصل ہوئی ہے، سارے قلعوں پر اسلام کا پرچم لہرا دیا گیا ہے اور ان کے بادشاہ کی بیٹی کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ بننے کی سعادت میسر آئی ہے۔ جب حقیقت حال سے پردہ اٹھا تو مشرکین مکہ کی توقعات کے میلات پیوند خاک ہو گئے۔ تو ناظرین میرا آج کا یہ پیغام تھا۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔